अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं उनसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन दबा दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सकें। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फ्रांस का शहर पेरिस अपने फैशन शो की वजह से पूरी दुनिया में जाना जाता है। हर साल इस शहर में नए से नए और अजीबोगरीब फैशन शो का इनेकाद किया जाता है, जिनमें न्यूयॉर्क में होने वाला कॉमेडी गाला शो है। इस शो में ऐसे ऐसे मलबूसात पहनकर आते हैं कि इंसान हंसने पर मजबूर हो जाता है। दरअसल हमारी आज की वीडियो भी ऐसे ही मौजू पर है। आज की वीडियो में हम सन 2023 में होने वाले मेट गाला फैशन शो की बात करेंगे। इस साल दुनिया के मशहूर तरीन हॉलीवुड एक्टर्स और एक्ट्रेसेस ने किस तरह की अजीबोगरीब मलबूसात की नुमाइश की और पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि हम सिर्फ शैतान की ही पूजा करते हैं। साथ साथ इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि किस तरह फैशन के नाम पर लड़कियों के साथ क्या कुछ किया जाता है, और यकीनन हमारी आज की वीडियो भी आपके होश उड़ा देंगी। नाज़रीन गिरामी, पिछले कई सालों से पेरिस और न्यूयॉर्क में फैशन शो चलता आ रहा है। इस साल सन 2023 में भी फैशन शो का इनेकाद किया गया। इस शो में कई मॉडल्स उल्टी लटकी हुई नजर आईं। 2015 में भी जो फैशन शो हुआ था, रिपोर्ट्स के मुताबिक मॉडल्स को अजीबोगरीब काम करते दिखाया गया था। इस बार इस शो में अनोखे कारनामे करते हुए देखना कोई नई बात नहीं है, लेकिन यहाँ हैरत की बात यह है कि इस सब के बावजूद भी दुनिया भर के मशहूर तरीन मॉडल्स ने शिरकत की। इस बार देखा गया रैपर्स मॉडल्स ने दूसरी मॉडल्स को उठाया हुआ था। ये मॉडल्स अजीब किस्म के लिबास पहनकर दूसरी मॉडल्स को उठाकर मॉडलिंग कर रही थी, लेकिन इन मॉडल्स को इस तरह के अनोखे काम करते हुए शर्मिंदगी महसूस होती है और ना ही वो किसी से डरती हैं। और जैसे ही शो ख़त्म होता है, इन मॉडल्स का इंटरव्यू लेने वालों का रश इस कदर बढ़ जाता है कि पाँव रखने की जगह नहीं मिलती। उनसे पूछा जाता है कि आप अपनी इस कामयाबी पर कैसा महसूस करती हैं, तो वो मुस्कुराते हुए जवाब देती हैं कि हमें इस कामयाबी को बयान करने के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे। ये वो सब मंजर है जो हमें दिखाया जाता है, लेकिन इस सब के पीछे की हकीकत कुछ और है। एक रिसर्च के मुताबिक ये बात सामने आई है कि जब कोई नौजवान लड़की इंटरनेट और टीवी पर मॉडल को महंगे लिबास में मॉडलिंग करते देखती है, तो उसके अंदर भी फैशन इंडस्ट्री में कदम रखने की ख्वाहिश पैदा होती है, जिसके बाद कुछ लड़कियां अपने वालिदैन को ज़बरदस्ती राज़ी करके फैशन इंडस्ट्री में काम करने लगती हैं। जब वो एडिशन में कामयाब हो जाती हैं, तो ये समझने लग जाती हैं कि उनके आने वाला मुस्तकबिल हसीन से हसीन तर हो जाएगा, लेकिन वो इस बात से बिल्कुल बेखबर होती हैं कि आगे चलकर उनके साथ क्या होगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, रिपोर्ट्स के मुताबिक जब एक लड़की मुकम्मल तौर पर काम करने लग जाती है, तो उससे कहा जाता है कि अगर एक क्लाइंट तुम्हें किसी बड़े प्रोजेक्ट के लिए हायर करे, तो वो तुम्हें डॉलर्स से माला माल कर देगा, लेकिन बदले में तुम्हें भी उसे खुश करना होगा। जैसे वो चाहेगा वैसे ही करना होगा। उसके बाद इन्हें रैंप पर कैट वॉक के लिए भेजा जाता है, जहां वो अदाएं दिखाकर आसपास बड़े लोगों को मुतासिर करती हैं। आसपास बड़े लोग जो बैठे होते हैं, इन्हें अगर कोई लड़की पसंद आ जाए तो उसे डॉलर्स का ख्वाब दिखाकर अपने कंट्रोल में कर लेते हैं। इन्हें ऐसे ऐसे नशों का आदी बनाया जाता है कि इसके बाद लड़की के बस में कुछ नहीं रहता। क्लाइंट उसे जिस तरीके से इस्तेमाल करना चाहता है कर सकता है, जबकि लड़की जिस सूरत हाल से गुजर रही होती है उसका उसके अपने घर वालों को भी पता नहीं होता। और अगर वो इस इंडस्ट्री से निकलना चाहे, ब्लैकमेलिंग के बाइस कभी नहीं निकल पाती। लेकिन टीवी पर जो लोग इन्हें रैंप पर सिर्फ महंगा लिबास और कैटवॉक करता देख रहे होते हैं, वो यही समझते हैं कि ये लड़की सिर्फ थोड़े से स्टाइल में चलकर कितना पैसा कमा लेती होंगी, जबकि हकीकत में कोई नहीं जानता इस सब के पीछे असल कहानी क्या है। वो किन किन मराहिल और मुश्किलात से गुजरकर यहाँ तक पहुँची है। पहले दौर में गैर मुस्लिम लड़कियों को फ़रोख्त करने के लिए मंडियाँ लगाई जाती थीं। क्लाइंट आते थे और इन्हें पसंद करते थे और अपनी मर्जी से इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब मंडियों की जगह रैंप फैशन शो लगाए जाते हैं। कुछ खुफिया क्लाइंट बैठकर लड़कियां पसंद करते हैं
اور پھر جو کیٹ واک کرتے انہیں پسند آ جائے، انہیں ایسا استعمال کیا جاتا ہے کہ لڑکی کو خود سمجھ نہیں آتی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اس لیے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ فیشن شو آج کل کے دور میں لڑکیوں کی منڈی ہے۔ اس کے علاوہ دوسری جانب اگر بات کی جائے نیو یارک کے فیشن شو کی، تو یہ بھی بالکل پیرس کے فیشن شو کی ہی طرح ہوتا ہے۔ اسے میٹروپولیٹن میوزیم آف آرٹ کے زیر اہتمام سجایا جاتا ہے اور امریکہ کے شہر نیو یارک میں کسٹیوم میں مئی کے پہلے پیر کے روز ہوتا ہے۔ عام طور پر اسے میٹ گالا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ میٹ گالا کو سال کے شروع کے چند ایونٹس میں ایک مانا جاتا ہے، جس میں دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے معروف ستارے اور ماڈلز شریک ہوتے ہیں۔ اس کا ٹکٹ اس قدر مہنگا ہوتا ہے کہ عام شخص اس میں شرکت کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس لیے یہاں صرف دنیا کے بڑے ماڈلز ہی جاتے ہیں، جو کہ حقیقت میں اپنے عجیب و غریب انداز سے نمائش کروا کر مزہ بھی کرواتے ہیں۔ اس تقریب کا مقصد میٹروپولیٹن میوزیم آف آرٹ میں کاسٹیوم انسٹیٹیوٹ کے لیے فنڈز جمع کرنا ہوتا ہے۔ روایتی طور پر اس تقریب کے ساتھ ہی میوزیم میں سال بھر جاری رہنے والے ایونٹس کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اس میوزیم میں دنیا بھر کے فیشن ڈیزائنر کو فروغ دینے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے، اور اسی طرح ہر سال میٹ گالا کے ذریعے ڈالرز جمع کیے جاتے ہیں۔ اس سال بھی اس ایونٹ میں پہلی نمائش آن جہانی جرمن ڈیزائنر اور آٹو لوگو فیلڈ کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے لوگو فیلڈ سے منعقد کی گئی میٹ گالا میں شرکت کرنے والی شخصیات نے بھی لوگو فیلڈ کے فیشن سے ملتے جلتے ملبوسات زیب تن کر کے اپنے طور پر خراج عقیدت پیش کیا۔ جیسے کہ میٹ گالا دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے شوبز اور مشہور ترین شخصیات شرکت کرتی ہے، پہلے ان سب کا فوٹو سیشن کیا جاتا ہے اور پھر موسیقی کے پروگرام کے ساتھ ساتھ ان کی کیٹ واک کروائی جاتی ہے۔ ہر سال میٹ گالا فیشن شو معروف شخصیات کی جانب سے زیب تن کیے جانے والے انوکھے ملبوسات کی وجہ سے خبروں کی زینت بنتا ہے۔ اس شو میں کئی معروف شخصیات کے ساتھ ساتھ ایک لیڈی گاگا نامی خاتون بھی دکھائی گئی تھی۔ لیڈی گاگا نے ایک بہت ہی بڑا گلابی رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا۔ وہ آگے آگے چل رہی تھی اور پیچھے کئی لوگ ان کا لباس سنبھالے ہوئے تھے، لیکن اس کے کچھ دیر بعد ہی یہ کالے رنگ کے لباس میں نظر آئیں، جسے دیکھ کر لوگ کافی حیران نظر آئے۔ ایک عورت تو اپنے سر پر ایک یا دو نہیں بلکہ 4 ٹوپیاں رکھ کر گھوم رہی تھی۔ اس کے علاوہ اس شو میں مردوں کو عورتوں کے اور عورتوں کو مردوں کے کپڑے پہنائے گئے، جبکہ ایک آدمی دلہن کا لباس پہنے گھوم رہا تھا۔ اللہ کے کلام میں صاف صاف بتایا گیا ہے کہ آدمی کا عورت کے کپڑے پہننا اور عورت کا آدمی کے کپڑے پہننا مکروہ عمل ہے۔ اور اس کے علاوہ ریحانہ سفید رنگ کا عجیب و غریب لباس پہنے اور سن گلاسز کے اوپر آئی لائشز چپکا کر گھوم رہی تھی۔ یہ فیشن نہیں، صرف ان کا مذاق اڑایا گیا ہے۔ اس طرح ایک امریکی ریپر ڈوجا کیٹ نامی عورت نظر آتی ہے، جس نے میک اپ کچھ اس انداز سے کیا ہوا ہے کہ وہ بلی جیسے دکھنے لگے۔ یقین جانے یہ بہت عجیب لگ رہی تھی۔ یاد رہے انہوں نے اپنے اس انوکھے شو میں جو بلیاں دکھائی تھی، اگر آپ ہسٹری پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا شیطانی لوگ کس طرح بلیوں کی پوجا کرتے ہیں۔ آپ ذرا خود بتائیں کہ دنیا میں ایسے فیشن بھلا کون کرتا ہوگا؟ یقیناً کوئی نہیں کرتا۔ اگر ان سے پوچھا جائے کہ آپ $ملین کہاں سے کماتے ہیں، تو ان کا جواب یہی ہوتا ہے کہ ہم امیر لوگوں کے کپڑے ڈیزائن کرتے ہیں اور وہ ہم سے خرید لیتے ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ یہ سب صرف شیطانی کام، کالے جادو کی وجہ سے ہی کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ ان کی چیزوں پر غور کریں تو جب سب کی سب شیطانی سمبلز کو ظاہر کریں گی۔ اس کے علاوہ میٹ گالا فیشن شو میں تقریباً ہر شخص ہی الگ انداز میں نظر آیا۔ ہم کس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے کہ کون زیادہ بہتر لگ رہا تھا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کمنٹ کرنا نہ بھولیں، اور پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔